बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहुत आम गलत फहमी जो इस्लाम और ख़वातीन के ज़मीन में पाई जाती है वो ये है कि इस्लाम कुरान मजीद की बुनियाद पर राय कायम कर ली गई है कि कुरान ये चाहता है कि एक खातून जब वो बाहर निकले तो हर हाल में अपना चेहरा छुपाए। और इस सिलसिले में चूँकि कुरान मजीद की आयतों को बुनियाद बनाया गया है तो ये ज़रूरी है कि हम कुरान मजीद की उन आयतों का मुताला करें और ये जानें कि ये जो ख़ास हुक्म दिया गया है इसका क्या पस मंज़र है, उसमें क्या पहलू हैं। सबसे पहले तो ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि कुरान मजीद में किसी भी हुक्म को अक्स करने उसको जानने के लिए ज़रूरी है कि देखा जाए कि आयात का सियाक़ व सबाक़ क्या है, उनका कॉन्टेक्स्ट क्या है, क्या बात है जो कही जा रही है और किस मौके पर कही जा रही है और किन से कही जा रही है। जब भी हम किसी एक या दो आयतों को उसके कॉन्टेक्स्ट से सियाक़ व सबाक़ से अलग करके इंटरप्रेट करते हैं तो ये बिलअमूम हमें फिर एक गलत तरफ ले जाता है और ये हम नहीं फिर जज कर पाते कि असल में बात क्या कही गई है। अगर हम कुरान मजीद में इन आयतों का मुताला करते हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये एक खातून को उसका चेहरा छुपाने की उनका हुक्म देती हैं तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आ जाती है कि इन आयत का सियाक़ व सबाक़ इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। और इस मुख्तलिफ सियाक़ व सबाक़ को सामने रखते हुए जो बात असल में कही गई है वो ये है कि उस ज़माने में जब एक ख़ास दौर था मदीने में तो जो मुनाफिकीन हैं उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज मुताहरात हैं बिलखुसूस उनको और अमूमी तौर पे जो अहले ईमान की बीवियां हैं उनको स्कैंडलाइज करने के लिए, उनकी ज़ाती ज़िंदगी को स्कैंडलाइज करने के लिए उन्होंने बहुत सारी सबवर्सिव एक्टिविटीज शुरू की हुई थी। और ये उन्हीं दिनों का वाक़या, उसी ज़माने का वाक़या जब वाक़या इफ्क पेश आया जो इसमें हज़रत आयशा को उन्होंने फिर इन्वॉल्व किया इस पूरे तरीके से। तो ये एक पूरी मुहिम थी जो अशरार मदीना और इन मुनाफिकीन ने चलाई हुई थी ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को इस तरीके से स्कैंडलाइज किया जाए और उनके इस तरह से रुस्वा किया जाए। तो कुरान मजीद ने इसको सामने रख कर फिर कुछ अहकामात दिए और ये बताया कि ये फिर इसको इस पूरी एक्टिविटी को रुकवाया गया। अब मैं आपके सामने उन आयात को पढ़े देता हूँ और उसका पस मंज़र भी फिर आगे तफसील से मैं एक्सप्लेन करता हूँ। इससे बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आ जाएगा कि असल में इन आयात का ना पर्दे से कोई ताल्लुक़ है, ना चेहरे के पर्दे से कोई ताल्लुक़ है और ना इसमें कोई निकाब के मामले में कोई बात कही जा रही है, बल्कि ये उस ज़माने में इन मुनाफिकीन की जो एक्टिविटीज़ थी जो कि ख़वातीन को और ख़ासतौर से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने घराने को स्कैंडलाइज करने के दरपे थे वो, तो उनके इस प्रैंक को, उनकी इस शरारत को ख़त्म करने, इसको रोकने के लिए एक तरीका है जो इन आयात में बताया गया है। और अगर ऊपर इससे मिलाप के इसको पढ़ा जाए और बाद वाली आयात को पढ़ा जाए तो बात बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आ जाती है कि ये अशरार और मुनाफिकीन मदीना थे जिन्होंने ये ख़ास हरकत को करते थे और फिर उसको कर्ब करने के लिए, उसको रोकने के लिए फिर कुरान मजीद ने ये बताया कि फिर क्या करना चाहिए। इस सिलसिले में जो आयात नाज़िल हुई हैं वो सूरह अहज़ाब में हैं और मैं उन आयतों का तर्जुमा आपके सामने पढ़ देता हूँ। ये सूरह अहज़ाब की आयत 58 से लेकर आयत 61 तक है और मैं पीछे से इसका सियाक़ व सबाक़ वाज़ेह करने के लिए पढ़ रहा हूँ। आयत ये कहती हैं, और जो लोग मुसलमान औरतों और मर्दों को उन चीज़ों के मामले में अज़ियत देते हैं जिनका उन्होंने इर्तिकाब नहीं किया, उन्हें मालूम होना चाहिए कि उन्होंने एक बड़े बहतान और सरी गुनाह का वबाल अपने सर ले लिया है। इस सूरत हाल में ऐ पैगंबर अपनी बीवियों और अपनी बेटियों और मुसलमानों की औरतों को हिदायत कर दो कि बाहर निकलें तो अपने ऊपर कुछ चादर डाल लें, इसलिए कि इससे मुमकिन हो जाएगा कि वो दूसरी औरतों से अलग पहचान ली जाएंगी और इन्हें अजियत ना दी जाए और अल्लाह बख्शने वाला और उसकी शफकत अबदी है। ये मुनाफिक अगर इसके बाद भी अपनी हरकतों से बाज न आए और वो भी जिनके दिलों में बीमारी है और वो भी जो मदीने में झूठ उड़ाने वाले हैं तो हम उनके खिलाफ तुम्हें उठा खड़ा करेंगे, फिर वो मुश्किल से तुम्हारे साथ रह सकेंगे। इन पर फिटकार होगी, जहां मिलेंगे पकड़े जाएंगे और इबरतनाक तरीके से कत्ल कर दिए जाएंगे। गोया अगर आप पूरा आयतों का सियाक़ व सबाक़ देखें और जिस तरीके से बात आगे बढ़ी है तो बात जो बयान की जा रही है वो ये है कि अशरार मदीना और मदीना जो है मुनाफिकीन मदीना उन्होंने जो इस मुहिम का आगाज़ किया हुआ था और अज़ियत ईज़ा रसानी का एक पूरा दौर था जो उन्होंने दौरा किया हुआ था मदीने में, इसको ख़त्म करने के लिए कहा जा रहा है कि ये जब बाहर निकला करें तो अपने ऊपर से अपने चादरों के पल्लू लटका लिया करें ताकि वो लौंडियों से मुमताज़ होकर पहचान दी जाए, यानी लौंडियों से अलग हो जाएं। क्योंकि उस ज़माने में
جو اشرار تھے وہ لونڈیوں کو تنگ کرتے تھے ظاہر ہے، مگر شریف زادیوں کو تنگ نہیں کرتے تھے. اور شریف زادیوں میں چونکہ اس زمانے میں ڈسٹنگوش کرنے کا کوئی طریقہ نہیں تھا، تو قرآن مجید نے ان کو ڈسٹنگوش کرنے کا یہ طریقہ یہ بتایا کہ آپ اپنے اوپر ان چادروں کو ڈال لیں، کیونکہ یہ پھر آپ کو ممتاز کر دیں گی ان لونڈیوں سے. اور پھر اشرار کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوگا جس کو بہانہ بنا کے وہ یہ کہیں کہ ہم نے تو اصل میں ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یہ شریف زادی ہے، کیونکہ ہم تو اس کو سمجھے تھے یہ لونڈی ہے، ہم لونڈیوں کو ہم تنگ کرتے ہیں. چنانچہ لونڈیوں اور شریف زادیوں کے درمیان ڈسٹنگوشنگ مارک قرآن مجید نے کہا کہ وہ اپنے اوپر چادریں ڈال لیں، اپنے اوپر کلوکس ڈال لیں، تاکہ وہ ان سے پہچان لی جائے اور ان سے الگ ہو کے ممیز ان کو کر دیا جائے. ابن کثیر جو ایک فیمس تفسیر مفسر ہیں، اور ان کی جو تفسیر ہے وہ بہرحال بنیادی کتابوں میں شمار ہوتی ہے تفسیر کی، انہوں نے جب اس آیت کے بارے میں گفتگو کی تو انہوں نے ایک سدی جو خود ایک اتھارٹی ہیں، ان کا ایک اوپینین ہے جو انہوں نے ریکارڈ کیا، جو خود اس پس منظر پہ بڑی اچھی طرح سے روشنی ڈالتا ہے. میں آپ کے سامنے وہی پڑھ دیتا ہوں تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ کس طریقے سے اس زمانے کے اشرار نے، اس زمانے کے منافقین نے، اس زمانے کے مسچف مانگرز نے اس زمانے کی خواتین کو ایذا دینے کا ایک خاص طریقہ اختیار کیا ہوا تھا. یہ لکھتے ہیں کہ مدینے کے جو فسادی اور شریر لوگ تھے یہ سورج جھلے سڑکوں پر آ جاتے اور انصار کی خواتین کے در پہ ہو جاتے. اس زمانے میں مدینے کے لوگوں کے گھر بہت چھوٹے ہوتے اور رات کے وقت خواتین ان سڑکوں پر سے گزر کر میدانوں کی طرف جاتی تاکہ وہ رفع حاجت کر سکیں. یہ اشرار ان خواتین کو تنگ کرتے. اگر وہ دیکھتے کہ کسی خاتون نے بڑی چادر پہنی ہوئی ہے تو کہتے کہ یہ آزاد عورت ہے، یعنی کہ لونڈی نہیں ہے، اور ایذا رسانی نہ کرتے، تنگ نہ کرتے. اور اگر وہ دیکھتے کسی خاتون کو کہ اس نے بڑی چادر نہیں پہنی ہوئی تو اس پر پل پڑتے کہ یہ خاتون تو لونڈی ہے. پھر آگے ابن کثیر نے مجاہد بن جبر جو خود ایک اتھارٹی ہیں، ابن عباس کے شاگرد ہیں، ان کا یہ اوپینین ریکارڈ کیا ہے کہ یہ خواتین بڑی چادریں اوڑھ لیتی تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ آزاد خواتین ہیں اور فسادی اور شریر لوگ جو ہیں پھر ان کو ایذا نہ پہنچائیں اور نہ ان کو تنگ کریں. تو اس سے بالکل بات واضح ہو کے سامنے آ جاتی ہے کہ اس میں اصل میں اس دور میں ان آیات کا جو پس منظر ہے وہ یہ ہے کہ منافقین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو اور عام خواتین کو ان کو ٹارگٹ کر لیا تھا کہ ان کی ذاتی زندگیوں کو اسکینڈلائز کریں گے اور ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کریں گے. تو خود قرآن مجید نے پھر براہ راست اس کا نوٹس لیا اور یہ کہا کہ ان خواتین کو جو ایذا پہنچائی جا رہی ہے اگر اس پہ لوگ باز نہ آئے تو پھر قتلوا تقتیلا، عبرتناک طریقے سے قتل کر دیے جائیں گے. گویا کہ ان کا جو جرم ہے وہ ایذا رسانی کا اس درجے میں ہے کہ پھر اس کے لیے وہ کوئی جائے قرار نہ پائیں گے. اور ان آیات کے سیاق و سباق سے بات بالکل واضح کے سامنے آ جاتی ہے کہ ایذا رسانی یعنی اسکینڈلائز کرنا اور ان کو تنگ کرنا اور ٹیز کرنے کا ایک ماحول تھا جو کہ درپیش تھا. اور خاص طور سے جو الفاظ غور کرنے کے ہیں فلا یوزین، یعنی اگر وہ یہ میجر اڈاپٹ کر لیں گی، یعنی اپنے اوپر چادریں پہن لیں گی تو اس طرح سے وہ ڈسٹنگوش ہو جائیں گی عام سلیو خواتین سے اور پھر ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا. تو اس پورے کے پورے حصے کا پردے سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ چہرے کے پردے سے، نہ پردے کسی عمومی قانون سے، بلکہ یہ تو صرف اس دور میں جو ایک خاص ایذا رسانی کے واقعات ہوتے تھے ان کو ختم کرنے، ان کو کرب کرنے کا ایک پروسیجر ہے جو یہ آؤٹ لائن کرتی ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.